6 अप्रैल को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान और बुशरा बीबी साहिबा के 190 मिलियन पाउंड केस की जो समाअत होने जा रही है, इस मुकदमे का क्या फैसला मुतवक्की है। अदालत ने कहा कि नैब की तरफ से जो एतराज़ उठाया गया है, ये एतराज़ काबिल समाअत नहीं है। सलमान सफदर की इमरान खान के साथ मुलाकात का इंतजाम कर किया जाए। बैरिस्टर सलमान सफदर साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ये कह रहे हैं कि अगर मुलाकात नहीं होती तो मुलाकात ना होने की सूरत में वो कमरे अदालत में बहस में नहीं कर सकते। नाज़रीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा के लीगल टीम को जो अहकामात जारी किए गए थे, खान साहब बुशरा बीबी साहिबा की लीगल टीम ने उन अदालती अहकामात को कैसे हवा में उड़ाया है, इस खबर की तफसीलात से आप नाज़रीन को आगाह करेंगे और आपको ये बताएंगे कि जो 6 अप्रैल को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान और बुशरा बीबी साहिबा के 190 मिलियन पाउंड केस की जो समाअत होने जा रही है, 6 अप्रैल को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस मुकदमे का क्या फैसला मुतवक्की है। और ये तफसीलात आपकी खिदमत में पेश करने के बाद कुछ और जो अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं उनकी तफसीलात से भी आप नाज़रीन को आगाह करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस सरफराज डोगर साहब की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने जो 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा की अपीलों पर जो समाअत की, उस रोज़ अदालत की जानिब से नैब की दरख्वास्त को तो इंटरटेन नहीं किया गया, नैब की दरख्वास्त को नाकाबिल समाअत करार दे दिया गया। अब नैब की दरख्वास्त में अदालत से कहा गया था कि मरकज़ी अपीलों के ऊपर खान साहब के वकला को आर्गू करने का कहा जाए, जो सस्पेंशन एप्लीकेशन की मुतफरक दरख्वास्तें हैं वो काबिल समाअत नहीं हैं। लेकिन अदालत ने कहा कि नैब की तरफ से जो एतराज़ उठाया गया है, ये एतराज़ काबिल समाअत नहीं है। लेकिन 2 रुकनी बेंच ने खान साहब की लीगल टीम से कहा था कि आप मरकज़ी जो मुकदमा है, मरकज़ी अपीलों के ऊपर दलाइल का आगाज़ करें, जिस पर सलमान सफदर साहब का कहना था कि मुझे तो खान साहब से चूँकि हदायत लेनी है, मेरी खान साहब के साथ मुलाकात नहीं हुई है, तो मैं खान साहब के साथ मुशावरत के बगैर, उनसे फ्रेश इंस्ट्रक्शंस दिए बगैर मरकज़ी अपीलों के ऊपर आर्गू नहीं कर सकता। तो अदालत ने सलमान सफदर साहब को ये मोहलत दी थी कि आप खान साहब से मुलाकात कर लें और हम इस मुकदमे की जो समाअत है उसे अगले हफ्ते 6 अप्रैल को जो है वो रख लेते हैं। तो 6 अप्रैल तक मुकदमे की समाअत को मुलतवी कर दिया गया और 6 अप्रैल की इस समाअत से 3 रोज़ कबल आज के दिन खान साहब की लीगल टीम बैरिस्टर सलमान सफदर साहब ने 4 मुतफरक दरख्वास्तें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की हैं। ये 4 दरख्वास्तें जो आज हाई कोर्ट में दायर हो रही हैं, इसमें खान साहब की लीगल टीम इस्लामाबाद हाई कोर्ट से क्या कह रही है। एक तो ये कहा गया है, 2 मुतफरक दरख्वास्तों में एक ही मुद्दा अदालत के सामने रखा गया है कि देखें, जो तोशाखाना 1 केस में जज बशीर ने इमरान खान साहब को बुशरा बीबी साहिबा को कन्विक्ट किया था, सजाएं सुनाई थी, ये फैसला जनवरी 2024 में सुनाया गया था, यानी 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात से पहले। लीगल टीम अदालत से ये कह रही है कि ये जो अपीलें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तोशाखाना 1 केस की जो पेंडिंग पड़ी है, जिसमें खान साहब की सज़ा सस्पेंड हो चुकी है, खान साहब बुशरा बीबी साहिबा जमानत पे हैं, इन मरकज़ी अपीलों पर अर्ली हियरिंग की जाए, जल्द समाअत की जाए और तोशाखाना 1 केस की इमरान खान और बुशरा बीबी साहिबा की जो अपीलें हैं इनको डिसाइड किया जाए, इस पर हतमी फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट सादे फरमाए। अब ये जो 2 मुतफरक दरख्वास्तें तोशाखाना 1 के अर्ली हियरिंग के लिए दायर की गई हैं, इस पर सरफराज डोगर साहब वाला जो बेंच है वो 6 अप्रैल को समाअत नहीं करेगा, बल्कि इसके लिए कोई नया बेंच बनाना पड़ेगा, नया बेंच है वो तश्कील देना पड़ेगा। लेकिन अगर बात की जाए 190 मिलियन पाउंड केस की 6 अप्रैल की समाअत की, तो इस समाअत से पहले एक तो जो सलमान सफदर साहब एक पटिशन लेके आए हैं मुतफरक दरख्वास्त, उसमें इमरान खान की तरफ से उन्होंने कहा है कि मैं खान साहब के साथ मुलाकात करना चाहता हूँ। खान साहब से मुलाकात के बगैर, खान साहब से कानूनी मुशावरत के बगैर, खान साहब से हदायत लिए बगैर मैं मरकज़ी अपीलों पर आर्गू नहीं कर सकता। खान साहब अलील हैं, उन्हें आंखों का आर्जा लाहक था। मैंने बतौर अमेकस कुराई अडियाला जेल का विजिट किया, खान साहब की आंख की बिनाई 85% जो है वो ख़त्म हो चुकी थी। तो मुझे अपने क्लाइंट के साथ, जो कि फंडामेंटल राइट होता है एक एक्यूज का, एक कन्विक्टेड पर्सन का, अपने वकील तक एक्सेस का, रसाई का, तो मुझे खान साहब के साथ मुलाकात करने के लिए जो अडियाला जेल की इंतज़ामिया है उनको डायरेक्शन जारी की जाए, उनको अहकामात जारी किए जाएँ कि मेरी खान साहब के साथ मुलाकात करवाई जाए। तो 6 अप्रैल की समाअत को लेके जो ये दरख्वास्त आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आई है, इसमें तो फिर यही लग रहा है कि 6 अप्रैल को अदालती कार्रवाई आगे बढ़ने की बजाय जो तारीख मांगी जा रही है,
خان صاحب سے ملاقات کی جو درخواست کی جا رہی ہے، تو 6 اپریل کو جو فیصلہ آ سکتا ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ کا ممکنہ طور پہ یہ فیصلہ ہو سکتا ہے، جس میں اڈیالہ جیل کے انتظامیہ کو یہ ڈائریکشن پاس آن کی جائیں کہ سلمان صفدر کی عمران خان کے ساتھ ملاقات کا انتظام کیا جائے، تاکہ وہ اپنے کلائنٹ عمران خان سے ملاقات لے کے ہدایات لیں اور عدالت میں آ کے کیس کو آرگو کر سکیں. کیونکہ یہ جو درخواست ہے اس کا دوسرا کانسیکوینس یہ ہے کہ بیرسٹر سلمان صفدر صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ملاقات نہیں ہوتی تو ملاقات نہ ہونے کی صورت میں وہ کمرہ عدالت میں بحث بھی نہیں کر سکتے. خان صاحب کی فریش ہدایات کے بغیر وہ کیس آرگو نہیں کر سکتے. تو 6 اپریل کو تو ملاقات کا حکم سامنے آ سکتا ہے کہ لیگل ٹیم کی ملاقات کروائی جائے. لیکن ایک اور درخواست بھی ہے جو کہ چوتھی درخواست ہے، وہ بشرا بی بی صاحبہ کی طرف سے سلمان صفدر صاحب نے دائر کی ہے. اب اس درخواست میں سلمان صفدر صاحب یہ کہتے ہیں کہ جو 190 ملین پاؤنڈ کیس میں خاتون جن کی عمر 54 سال ہے، پردہ نشین عورت ہے، غیر سیاسی خاتون ہے، اس کو وکٹمائز کیا گیا ہے، سیاسی انتقام کا اور امتیازی سلوک کا نشانہ بنایا گیا ہے. سلمان صفدر صاحب یہ کہتے ہیں کہ بشرا بی بی صاحبہ کا جو کردار 190 ملین پاؤنڈ کیس میں نیب نے ان کے ساتھ جو منسوخ کیا ہے وہ ایڈر ابیٹر کا ہے، سہولت کار کا ہے. کو ایکیوز کے طور پہ بشرا بی بی صاحبہ کو شامل کیا گیا ہے. تو سلمان صفدر صاحب یہ کہتے ہیں کہ 10 ماہ ہو چکے ہیں اپیل کے اوپر نوٹس جاری کیے ہوئے، لیکن نیب کی طرف سے بار بار التوا لیا جا رہا ہے، التوا کی درخواستیں آ جاتی ہیں، عدالتی کارروائی کو آگے نہیں بڑھنے دیا جاتا. تو سلمان صفدر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ بشرا بی بی صاحبہ کی جو سزا معطلی کی درخواست ہے اس پر مجھے آرگو کرنے کی اجازت دی جائے. یعنی عورت کارڈ جو کہ قانون کی نظر میں ہے، اس کی ریلیکسیشن، اس کا ڈسکاؤنٹ ملتا ہے، تو وہ کارڈ استعمال کر کے سلمان صفدر صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ سے کہہ رہے ہیں کہ بشرا بی بی صاحبہ کی سزا سسپینڈ کی جائے، اس پہ مجھے آرگو کرنے دیا جائے اور بشرا بی بی صاحبہ کو ضمانت پہ رہا کیا جائے. لیکن اس متفرق درخواست میں بھی سلمان صفدر صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ جیسے اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو ڈائریکشن جاری کی جائیں کہ میری خان صاحب کے ساتھ ملاقات ہو سکے، چونکہ بشرا بی بی صاحبہ بھی میری کلائنٹ ہیں تو بشرا بی بی صاحبہ کے ساتھ بھی میں ملاقات کرنا چاہتا ہوں. تو عمران خان کے ساتھ ملاقات کے ڈائریکٹو جاری کرتے ہوئے میری بشرا بی بی صاحبہ کے ساتھ بھی ملاقات کروانے کے احکامات جاری کیے جائیں. تو 6 اپریل کو اگر کوئی حکم آ سکتا ہے تو وہ بشرا بی بی اور عمران خان سے سلمان صفدر کی ملاقات سے متعلق حکم جو ہے وہ سامنے آ سکتا ہے. اب ناظرین آ جاتے ہیں جو دوسری اہم خبریں ہیں. اس میں ایک تو ناظرین یہ ہے کہ جو 9 مئی کے مقدمات لاہور کی ATC عدالت میں ہیں، جس میں آج شاہ محمود قریشی صاحب کا مقدمہ زیر سماعت آیا، جس میں عمران خان صاحب کی بہن علیمہ خان صاحبہ کا مقدمہ زیر سماعت آیا، جس میں ATC عدالت نے، انسداد دہشت گردی کی عدالت نے جو ضمانتیں ہیں انہیں 7 مئی تک اس میں توسیع کر دی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آئندہ تاریخ 7 مئی کو پروسیکیوشن کو حکم دیا گیا ہے کہ جو شاہ محمود قریشی اور دیگر مقدمات کا جو ریکارڈ ہے وہ ریکارڈ بھی عدالت میں پیش کیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین جو 9 مئی کے کیس، کیونکہ ہم نے ذکر کیا ہے 9 مئی کا، مراد سعید بھی 9 مئی کے کیس میں کنوکٹڈ ہوئے تھے. کنوکٹ ہونے کے بعد وہ سینٹ کے سیٹ سے ڈسکوالیفائی کر گئے، سینیٹر نہیں رہے. تو مراد سعید کے ڈسکوالیفائی ہونے کے بعد 9 مئی کی کنوکشن کے بعد جو ان کی سینٹ کی سیٹ خالی ہوئی ہے اس پر الیکشن کمیشن کی جانب سے ضمنی الیکشن کا شیڈول جاری کر دیا گیا ہے. اور یہ ضمنی الیکشن کمیشن کے شیڈول کے مطابق 23 اپریل کو کروایا جائے گا. لیکن یہ جو الیکشن ہونا ہے مراد سعید کی خالی ویکنٹ کی گئی سیٹ پر، یہ KPK اسمبلی میں ہوگا. اگر مراد سعید سینیٹر نہیں رہے تو اتنی میجورٹی خیبر پختونخوا کی صوبائی اسمبلی میں تحریک انصاف کے پاس موجود ہے کہ وہ بڑی آسانی کے ساتھ مراد سعید کی جگہ پہ تحریک انصاف کے کسی رہنما کو جو ہے وہ سینیٹر منتخب جو ہے وہ کروا سکتے ہیں. باقی ناظرین حکومت کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں جو اضافہ کیا گیا ہے اس پر ڈیفینیٹلی اس کا آپ دفاع بھی نہیں کر سکتے. عوام پہ ایک بہت بڑا مالی بوجھ آئے گا، عوام کی چیخیں بھی نکلیں گی. اس پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے ساتھ ساتھ مہنگائی میں بھی اضافہ ہوگا. یہ بالکل فیکٹس ہیں، ان کو آپ جھٹلا نہیں سکتے. لیکن آپ دیکھیں یہ کہ جو کل وزیر اعظم شہباز شریف کی سربراہی میں جو اجلاس ہوا جس میں قیمتیں بڑھانے کا فیصلہ ہوا، اب قیمتیں بڑھانے کے بعد علیمہ خان صاحبہ جو اپنے آپ کو غیر سیاسی کہتی ہیں وہ بھی یہ کہہ رہی ہیں کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر کے جو ہے مذاق کیا گیا. خیبر پختونخوا حکومت کے ترجمان شفیع جان صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ پیٹرول بم عوام پہ حکومت کی جانب سے گرایا گیا ہے.
اور بھائی اس اجلاس میں آپ کا وزیر اعلیٰ بھی موجود تھا، آپ کا وزیر اعلیٰ سہیل افریدی بھی اس اجلاس میں موجود تھا جس میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے سے متعلق معاملات پہ غور و خوض کر کے حتمی فیصلے لیے گئے۔ اجازت چاہتے ہیں ناظرین، پاکستان زندہ باد۔